बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपसे कुछ देर कबल वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब की मुलाकात हुई है साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से, और कल इमरान खान लाहौर जाएंगे और इंशाअल्लाह हम नए स्पीकर की नामज़दगी जो है वो कल करेंगे और डिप्टी स्पीकर की नामज़दगी करेंगे, और उनके इंतखाब के बाद फिर पंजाब की काबीना जो है वो अपना हलफ उठाएगी। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो अमली तौर के ऊपर पूरे मुल्क में मासवा सिंध के जहाँ पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, पूरे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम हो चुकी है। गिलगित बिल्तिस्तान में आपकी तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उसके बाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, और अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान में हम कोalition पार्टनर्स हैं। सीडीए में नहीं है, सिर्फ सीडीए जो है गवर्नर साहब ने जिस तरह राइटली पॉइंट आउट किया वो इस वक्त हमारी जुरिसडिक्शन से बाहर है, लेकिन इस वक्त जो हालात है, देखिए वफाक की हुकूमत को गिराना अब पीटीआई के लिए कोई मसला नहीं है। वफाक वेंटिलेटर के ऊपर है और जब हम चाहेंगे इसका स्विच बंद कर देंगे। मसला में सिर्फ इस वक्त ये है कि जो हैरानकुन रवैया है राना सनाउल्लाह का और जो मरियम औरंगज़ेब का और कुछ और लोगों का, जो सियासी तौर के ऊपर बिल्कुल पैदल लोग हैं। अब आप देखिए कि ये लोग जो ज़्यादातर लोग हैं जो गैर सियासी लोग हैं जिनमें अकल नहीं है। राना सनाउल्लाह की अभी की आप प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, शर्म आती है कि इस तरह के लोग पाकिस्तान के इतने बड़े ओहदों के ऊपर हैं कि आप कल सुप्रीम कोर्ट का एक हुक्म आया है उस पर अमल दरामद हुआ है और आज आप कह रहे हैं कि आप गवर्नर रूल लगा देंगे। आपने अपने लॉ मिनिस्टर से सिर्फ ये कर लें कि जो गवर्नर रूल की जो हमारी शिक है उसको पढ़ लें ताकि आपको पता चल जाए कि गवर्नर रूल किन हालात में लगता है। आपकी अपनी तो इज्जत नहीं है और आप एक बोंगियाँ मार रहे हैं, लेकिन आप इसको पढ़ लें ताकि आपको कम से कम जब बात करें तो समझ हो कि आप बात क्या कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का कल का फैसला एक तारीखी फैसला है। मैं समझता हूं कि जिस तरह से जज साहिबान ने या धमकियों का मुकाबला किया, बड़ा कम पाकिस्तान में जजेस ने इस तरह से रिएक्ट किया है। ये जो रद्द अमल जो दिया है सुप्रीम कोर्ट ने एक फर्म तौर के ऊपर जिस तरह वो खड़े हुए हैं, ये पाकिस्तान की तारीख में कम वाक़यात हुए हैं। और बड़ी सीधी बात है, यही वो बेंच था जिसने 3 महीने पहले इन्हीं 3 जजेस ने वो फैसला किया था जिसके नतीजे में इमरान खान जो हैं उनको हुकूमत से जाना पड़ा था। हमारी बड़ी रिजर्वेशंस हैं उस रूलिंग के ऊपर, हमारा बड़े आप समझिए तहफ़्फ़ुज़ात हैं उस फैसले के ऊपर। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि हम कहें कि हम सुप्रीम कोर्ट को ही नहीं मानते। जो इनके लॉ मिनिस्टर ने वहाँ खड़े होकर कहा, और फिर जब चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप ये कहना चाहते हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानते, तो वो पीछे हट गए। लेकिन बहरहाल इनकी इंटेंशंस जो हैं वो यही हैं। ये एक अहमकाना पॉलिसी के ऊपर इस वक्त नून लीग जो है वो गामजान है। इनका ख्याल है कि अब नून लीग का ज़रूरत नहीं रही, अब हमें नाराज़ लीग बनना है। अगर नाराज़ लीग बन के आपका ख्याल है कि आपको नैरेटिव मिल जाएगा, बयानिया मिल जाएगा, ऐसे नहीं होता। लोगों को एक प्लेटफॉर्म, एक फ्रेमवर्क चाहिए जिसका जो मुस्तकबिल का फ्रेमवर्क हो। और मैं आपसे अभी मैं शहबाज शरीफ साहब से कहता हूँ, हिम्मत और हौसले का मुजाहरा करें। मैं देख रहा हूं कि दबाव में पीएमएलएन की पूरी क़यादत जो है वो शटर हो गई है। इतनी घटिया और छोटी हरकतें की हैं। रात को पीटीवी को मना कर दिया गया कि आप परवेज़ इलाही साहब का जो हलफ है वो नहीं दिखाएंगे, और ऐवान सदर में ब्यूरोक्रेसी को जाने से मना कर दिया गया। कैबिनेट सेक्रेटरी जो ओथ लेते हैं उनको कहा गया कि आपने नहीं जाना वहाँ पे। इस तरह से अगर आप वफाकी हुकूमत जो है और जो शहबाज शरीफ की जो इस वक्त की जो हुकूमत है, ये तो एक बिल्कुल जो है ये सिसकती हुई हुकूमत है। इसको तो हमने अगर रिएक्ट किया तो आप नहीं रह सकेंगे। यह तो हम फैसला, अभी कोर कमेटी की मीटिंग है, उसमें हमने यही फैसला करना है कि हमने इस्लामाबाद में तब्दीली कब लानी है, क्योंकि हम इस वक्त हुकूमत से ज़्यादा इलेक्शंस में इंटरेस्टेड हैं। हम चाहते हैं कि सियासी जमातें बैठें, इलेक्शन के फ्रेमवर्क के ऊपर बात हो,
اور ہم الیکشنز کروائیں جس کو تمام لوگ جو ہیں وہ تسلیم کریں. موجودہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے ہوتے ہوئے صاف شفاف الیکشن ممکن نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان الیکشنز کے اگر یہ الیکشن کمشنر جو ہیں ان میں ذرا سی بھی رمق ہو شرم اور حیا کی وہ استعفیٰ دے دیں، لیکن وہ نہیں دے رہے. لہٰذا ہمیں ظاہر ہے کہ راست اقدام اٹھانے پڑیں گے اس الیکشن کمیشن کو بدلنے کے لیے. ایک غلط فہمی کا میں اور ازالہ کرنا چاہتا ہوں. جو کل سے نون لیگ کے جو اینکرز ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی عمران خان کے کہنے کے اوپر 25 ایم پی اے جو ہیں ان کو تو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا، لیکن شجاعت صاحب کے کہنے کے اوپر نہیں ہو رہا. ایک تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مریم اورنگزیب وغیرہ سے یہ توقع کرنا کہ وہ کوئی بات پڑھ کے کریں گی وہ تو ممکن ہی نہیں ہے. لیکن جو کچھ صحافی ہیں وہ ان کو میں کہتا ہوں کہ پہلے ریکارڈ تو دیکھ لیا کریں. جو 25 لوگ جو ہمارے ڈسکوالیفائی ہوئے تھے پنجاب میں ان کو نوٹس سبطین صاحب نے جاری کیا تھا جو ہمارے پارلیمانی لیڈر ہیں. پارلیمانی پارٹی نے فیصلہ کیا تھا. پارلیمانی پارٹی کے منٹس جو ہیں وہ اس ریکارڈ کا حصہ ہے. تو کم از کم زیادہ نہیں تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہی پڑھ لیں جس میں یہ لکھا ہوا ہے اور اس طرح کی بونگیاں نہ ماریں. سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ الحمدللہ امپلیمنٹ ہو چکا ہے اور جس طرح میں نے آج کہا کہ ابھی کور کمیٹی میں جو فنڈامنٹل ڈیسیژن ہے وہ یہی ہے کہ کب ہم وفاقی حکومت کو ہم نے فارغ کرنا ہے. وفاقی حکومت کو فارغ کرنا بالکل مشکل نہیں ہے. صدر مملکت نے ان کو کہنا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. 172 لوگ انہوں نے پورے کرنے ہیں. ان کے پاس اس وقت 163-64 سے زیادہ نہیں ہے. بجٹ جو ہے وہ 96 لوگوں کے ساتھ پاس ہوا ہے. یہ ان کی حالت ہے. عمران اسماعیل صاحب. شکریہ. فواد صاحب نے ساری بات کر تو دی ہے. میں صرف 2-3 چیزیں آبزرو کر رہا تھا. ایک تو یہ کہ میں کریڈٹ دینا چاہتا ہوں مریم نواز کو کہ وہ بڑا فاسٹ لرنر ہیں، بڑی تیز سیکھتی ہیں. انہوں نے پرسوں چرچل سے بات شروع کر کے اور خان صاحب کی کاپی کرتے ہوئے انہوں نے انبیاء اکرام کو بھی کوٹ کیا اور کل انہوں نے بڑی ریولیوشنری ٹویٹ کی کہ جو قومیں کھڑی نہیں ہوتی وہ تباہ ہو جاتی ہیں. لیکن ریزن کوئی نہیں دیا قوم کو کھڑے ہونے کا. ریزن کیا ہے؟ کیا آپ کی کرپشن چھپانے کے لیے قوم کو کھڑا ہونا ہے ورنہ وہ تباہ ہو جائیں گی؟ کیا آپ کی یہ ناجائز جو آپ لوٹا گیری کرتے ہیں اس کو بچانے کے لیے قوموں نے کھڑا ہونا ہے؟ آپ نے اپنا حال دیکھ لیا کہ آپ کی کال پر لبرٹی چوک پر کتنے لوگ جمع ہوتے ہیں جہاں پر آپ چھچورے قسم کے پروگرام رکھتے ہیں اور اس کے باوجود لوگ نہیں آتے ہیں. قوم اب جاگ چکی ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. انشاءاللہ یہ فیصلہ کہ انتخابات آنے والے کب ہونے، یہ فیصلہ عمران خان کے ہاتھ میں ہے اور انہوں نے کرنا ہے. اب ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس وقت یہ مناسب ہے کہ اس ملک کی ڈوبتی کشتی، اکنامک کشتی جو ہے، یعنی جو ایک کار کمپنی نے خان صاحب کے دور میں 2021 میں اشتہار دیا کہ ہم نے ریکارڈ پروڈکشن کی ہے جب سے ہماری کمپنی لگی ہے کراچی میں، اور کل انہوں نے اشتہار دے رہے ہیں کہ ہم اپنی کمپنی بند کر رہے ہیں کیونکہ اب بینکس کے پاس فارن ایکسچینج نہیں ہے ہمیں دینے کے لیے، کیونکہ ہماری ایل سیز نہیں کھولی جا رہی ہیں. ڈالر کی قیمت کہیں سے کہیں چلی گئی ہے، بکنگ پرائس کچھ اور تھی، تو لہٰذا وہ کمپنیاں بند ہو رہی ہیں. جو پاکستان کی اکانومی اوپر جا رہی تھی وہ اب نیچے چلی گئی ہے. تو ہمیں بڑے سوچ سمجھ کے بہت احتیاط کے ساتھ فیصلے کرنا ہوں گے، اور آج کی میٹنگ انتہائی اہم ہے جس میں خان صاحب ان تمام فیصلوں کو آج حتمی شکل دیں گے. تھینک یو.